अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपका होस्ट मेहरान अली इस वक्त मौजूद हूँ पिंडाल में। कल हमारा यहाँ पे जलसा हो रहा है, वर्कर कन्वेंशन। तो हमारे साथ मुर्तज़ा साहब भी मौजूद है, सदर साहब मोहब्बत अवान साहब भी, और दीगर हमारे ओहदेदारान और वर्कर, सोशल मीडिया टीम के नौजवान, यूथ विंग के नौजवान भी मौजूद हैं। तो मुर्तज़ा साहब आपसे बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल ज़िला एबटाबाद मुस्लिम लीग का वर्कर कन्वेंशन है और आज जब इंतज़ामात का जायज़ा लेने के लिए मैं यहाँ आया हूँ तो मुझे ऐसे लगा है कि कल के बजाय आज शाम को जलसा हो रहा है। वर्कर्स, ओहदेदार, हमारे जो पार्टी के टिकट होल्डर्स हैं और विंग्स के जो हमारे वर्कर्स हैं वो बड़ी दिलजमी से और बड़े जज्बे से कल के वर्कर्स कन्वेंशन की तैयारी कर रहे हैं और बड़े जज्बे के साथ अपने कायदीन के इस्तकबाल और कल के प्रोग्राम के लिए तमाम इंतज़ामात में मसरूफ़ हैं। और मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इनके जज्बा जो इस वक्त है वो मुझे अल्लाह की ज़ात पे कामिल यकीन है कि हमेशा की तरह एबटाबाद का जो कल का वर्कर कन्वेंशन है मुस्लिम लीग नून का, वो एक तारीख़ी वर्कर्स कन्वेंशन होगा। और अल्लाह के फजल व करम से ये जो वर्कर कन्वेंशन है न सिर्फ आइंदा आने वाले इलेक्शनों की तैयारी के सिलसिले में है, पार्टी को रीऑर्गेनाइज़ करने के हवाले से है, तंजीमों को मुतरक करने के लिए हवाले से है, बल्कि हमारे कायद नवाज शरीफ के आमद के सिलसिले में ये एक तैयारियों के हवाले से भी अहम किरदार अदा करेगा। ये हमारा मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिंदाबाद। तेरा भाई मेरा भाई, तेरा भाई मेरा भाई, तेरा भाई मेरा भाई, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद। करेगा KPK की रहनुमाई, करेगा KPK की रहनुमाई, मोहम्मद नवाज शरीफ जिंदाबाद, मरियम नवाज जिंदाबाद, शहबाज शरीफ जिंदाबाद। मेरा भाई मेरा भाई, मेरा भाई मेरा भाई, मियां तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार, मियां तेरे जानसार बेशुमार बेशुमार। हमारे तमाम ओहदेदारान कदम बढ़ाओ, इस वक्त तमाम ओहदेदारान मौजूद हैं। हमारे ज़िला सदर साहब, जनरल सेक्रेटरी साहब, तहसील सदर साहब और दीगर सिटी के सदर और तमाम जो सिटी के ओहदेदारान हैं वो सारे यहाँ मौजूद हैं। हमारी यूथ विंग के सदर साहब, ख़वातीन विंग की डिवीज़नल सदर, जो हमारी ज़िली सदर हैं, तमाम जो विंग्स के लोग हैं बड़े जज्बे से काम कर रहे हैं। और ये इस चीज़ की अक्कासी है कि मुस्लिम लीग नवाज शरीफ के जो जानसार साथी हैं वो अपने कायद के हर फैसले पे लब्बैक कहते हैं और इंशाअल्लाह ताला इस वर्कर कन्वेंशन को एक तारीखी वर्कर कन्वेंशन कामयाब करके इंशाअल्लाह साबित करेंगे। जी बिल्कुल, ये वर्कर इस टाइम ठंड में यहाँ पे मौजूद हैं बड़ी तादाद में, तो वर्करों के लिए भी थोड़ा हौसला अफजाई भी हो जाएगी। जी ये मैं इनके जज्बे को सलाम पेश करता हूँ। इस वक्त शदीद सर्दी है, लोग अपने घरों में बैठे हैं, गर्म कमरों में बैठे हैं और ये अपने नज़रिए अपने कायद नवाज शरीफ के एक इशारे पे इस सर्दी में रात काम कर रहे हैं। मैं इनके जज्बे को, इनकी जद्दोजहद को और इनके नज़रिए को सलाम पेश करता हूँ। हमारी सोशल मीडिया टीम के सदर, हमारी जो यूथ विंग के सदर हैं, तहसील के, ज़िला के सारे लोग यहाँ पे मौजूद हैं। मैं इनकी अज़मत को सलाम पेश करता हूँ। हमारे कायद की जो ताकत है, मुस्लिम लीग की ताकत है, वो इन वर्करों और इन ओहदेदारों के जज्बे और इनकी कुर्बानियों की बदौलत है। माशाल्लाह, ये आप मुर्तज़ा साहब को सुन रहे थे तो आपने देखा, हमारा कैमरामैन आपको दिखा सके अगर इस वक्त पिंडाल में माशाल्लाह बड़ी तादाद में नौजवान, बुजुर्ग, दोस्त हमारे मौजूद हैं। तो यही जज्बा इंशाअल्लाह आपको सुबह भी देखने को मिलेगा और इंशाअल्लाह हमारा ये पूरा पिंडाल ये आ जाए, ये दिखा सके हमारा कैमरामैन। अभी चूँकि प्रोग्राम यहाँ पे अरेंज जो कर रहे हैं, यहाँ पे पीछे आप दिखाएं जी, माशाल्लाह ये देखें अभी रात को ये देख सकते हैं आप, माशाल्लाह हमारा पिंडाल सज चुका है। अभी अगर दूसरी साइड पे देखें तो बहुत सी यहाँ पे और भी कुर्सियाँ आ रही हैं और मौजूद भी हैं। तो उस जी हीरा कुरैशी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम वालेकुम।
इंशाल्लाह जी ये कल का जो हो रहा है इंशाल्लाह इसको इंशाल्लाह हम कामयाब करेंगे और इंशाल्लाह हमारे कायद मियाँ नवाज शरीफ का एक इशारा लहू हमारा। इंशाल्लाह हम नवाज शरीफ की खातिर जो है इंशाल्लाह अपनी जान भी देने के लिए कुर्बान है। इंशाल्लाह हम जितनी भी इंशाल्लाह कोशिश करेंगे इसको इंशाल्लाह हम कामयाब करेंगे। ये इतनी सर्दी में इंशाल्लाह अवाम कर रही है, ये अवाम मुर्तज़ा जुवैद अब्बासी साहब के एक इशारे पे इंशाल्लाह हम लोग काम कर रहे हैं। मुर्तज़ा जुवैद अब्बासी साहब का भी एक इशारा लहू हमारा, लहू हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी माशाअल्लाह अज़ीज़ पार्क क्लब फारा चौक में जलसे से पहले ही एक जलसे का समा है। हमारे इस टाइम मेरे ख्याल में तकरीबन 200-300 के करीब कारकुन यहाँ पर मौजूद है। सख्त सर्दी के अंदर लोग नवाज शरीफ जिंदाबाद, मुर्तज़ा जुवैद अब्बासी जिंदाबाद, जुल्फ़िकार जुवैद अब्बासी जिंदाबाद, मलक मोहब्बत अवान जिंदाबाद से नारा गूंज उठा है। आज फारा चौक के अंदर उन लोगों को पैगाम पहुँच चुका है जो लोग एक प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि मुस्लिम लीग नून का ये जलसा है, ये वर्कर कन्वेंशन है, वो अख्ताम वज़ीर है, वो ख़त्म हो चुका है। लेकिन जो अभी जो उनको मैं दिखाना चाहता हूँ, जो 300-400 का जो मजमा है, जो अभी जो जब से उन्होंने प्रोपेगेंडा किया है, लोग सब अपने घरों से निकल आए हैं। लोगों ने आकर बता दिया है कि मुस्लिम लीग नून मुर्तज़ा जुवैद अब्बासी, मुर्तज़ा जुवैद अब्बासी। अभी हमारे साथ हमारे जोशीले कारकुन बुजुर्ग रहनुमा लियास साहब मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाम से जो प्रोपेगेंडा हुआ है उसके बाद पूरा शहर आज पंडाल की तरफ निकला है कि अभी ये रात को ही हमने जलसा शुरू कर दिया है। मेरे भाइयों, आप जितने प्रोपेगेंडे करेंगे अब मुस्लिम लीग को दबाना आपका काम नहीं है। हमारे कायद मुर्तज़ा जुवैद अब्बासी अब शेर पाकिस्तान बन चुका है। ये आपकी खाम ख्याली है कि आप इस लीडर को दबा देंगे। हम इंशाल्लाह निकल आए हैं और गलियात से कल एक समुंदर इधर आएगा ताकि आपको पता चले कि मुस्लिम लीग के जाले जिंदा है। इंशाल्लाह तवक्को की जाती है कि कल आप हमारा ये जश्न देखकर हैरान हो जाएंगे। सारे पार्टी वर्गों को सलाम और इनको खुश आमदीद भी कहूँगा। जी तो वीवर्स ये देख सकते हैं आप, हम आपको दिखा रहे हैं। तो इसी के साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। माशाल्लाह बड़ी तादाद इस वक्त रात का तकरीबन 8 बज चुके हैं और यहाँ पे माशाल्लाह एबटाबाद की यख ठंडी सर्द हवाओं में ये हमारे यूथ विंग के रहनुमा माशाल्लाह पहुंच चुके हैं। साजिद भाई दो गले करें। जी जी जी, 2 गले करें जी, अभी कर देते हैं जी। 2-4 करें। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी हीरा भाई, आप ठीक हैं, खैरियत से हैं जी? अस्सलाम वालेकुम। इंशाल्लाह भरपूर तैयारी हमारी जारी है। यूथ विंग की तरफ से हमारे तमाम जितने भी हमारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो तमाम अपना काम कर रही हैं। इंशाल्लाह कल हम भरपूर तरीके से अपनी पावर शो करेंगे एबटाबाद के अंदर। और मैं अपने तमाम यूथ के लोगों से उनको बड़ी खराज तहसीन पेश करूंगा कि इतनी ठंड में। कहाँ से आए अभी ठंड में? जी जी, मैं अभी मीरपुर से आया हूँ। जी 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 जी, मीरपुर से आया हूँ। बेसिकली यूनियन कौंसिल पटन क्लान से मेरा ताल्लुक है। तमाम भाई मुझे जानते हैं। मेहरान भाई माशाल्लाह अपना काम काज छोड़कर जैसे ही इनको पता लगा है कि जो हमारी सियासी एक्टिविटी शुरू हो गई है, मेहरान भाई अल्हम्दुलिल्लाह पहुंच आए। ये मेरे भाई तैयब भाई और मेरे साथ असराफ भाई, बहुत सारे मेरे साथ लोग आए। उन तमाम लोगों का भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। इंशाल्लाह कल के जलसे को हम इंशाल्लाह कामयाब बनाएंगे। शौकत चाचा इधर आओ जी। गान सुनना चाहते तो यूथ विंग के साथ साथ मदर विंग के लोग भी यहाँ पर मौजूद हैं। तो अभी हमारा हज़ारे के फ़ख्र शौकत अरून साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तो मैं चाहूँगा कि मेरी बातें बहुत हो गई हैं, शौकत चाचा हमारे साथ ज़रा अभी यहाँ से आगे कंटिन्यू करेंगे जी। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसी आज रात दूसरे प्यार पे काम पे करने बीमार उठ के चाहे दिया क्यों आए दिया कि असा ने मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ था आखने असा उन्होंने बहनियाँ लबैक आके दे ते अधी राती भी असी बीमार हालत में खलते दे आए थे। तो जिन्हें लोगों पर प्रोपेगेंडा किया उन्हें शर्मिंदा होना चाहिए इस गल तो कि मुस्लिम लीग नून का किसी मतलब ज़ात बरादरी का कोई इतने फंक्शन नहीं। ये जितने भी लोग हैं मुस्लिम लीग नून बेच जितने कबाइल जितनी कौमान वो एक गमला तो उसमें जो फुल लगे थे अगर वो फुलों की खुशबू जाए पूरे मतलब एबटाबाद हज़ारे में तो पूरे सूबे में चासी तो मेरे भराओ ये जो मतलब इंफॉर्मेशन नहीं करनी चाहिए। ये राती भी सारे ऐसे खलते थे काम करते पे सारे वर्कर में खराज तहसीन पेश करना मुस्लिम लीग नून दे वर्करा इन्हें शेरा के
आधी राती की मतलब पंडाल भी काम पे करते हैं। तो इंशाअल्लाह मेरी लोगों के भी अपील है कि अल्लाह नज़दीक मियाँ नवाज शरीफ दे हज़ारे ते एहसानात होन ते मतलब असा उसका मतलब एहसानात का बदला इस सूरत में चुना मतलब नारे मार के देना चाहिए, उन्होंने पार्टी है मतलब वोट दे के करना चाहिए। तो बराए मेहरबानी कल अपना फुहारा चौक बेच बाहर क्लब बेच 10 बजे का प्रोग्राम है। मेरी सारी इलाका रश थे, इलाका तनाउल थे, बकोट थे, वेलिया थे, शरवान थे, तमाम सर्कल थे मुस्लिम लीगी जो नजराती लोग हो आउन इतने किसी जो मतलब ग्रुप तक कोई मतलब फंक्शन नहीं, ये मुस्लिम लीग नून का फंक्शन है, मियाँ नवाज शरीफ का फंक्शन है, मतलब शहबाज शरीफ का मरियम नवाज का फंक्शन है, ये शेर का फंक्शन है। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग जिंदाबाद, एबटाबाद, पाइंदाबाद। जी सर, आप क्या कल के हवाले में कहना चाह रहे हैं? मेरा ताल्लुक जो है गलियात से, यूनियन कौंसिल बीरन गली से। जी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग का मैं साबका डिस्ट्रिक्ट का डिप्टी जनरल सेक्रेटरी भी हूँ। यहाँ पर आज जो बात ये आज माशाल्लाह आप इतनी सर्दी में गुलियात से आए हैं, तो आप कह रहे हैं कि सर्दी में आए हैं, हमें तो ये सर्दी महसूस नहीं हो रही है। ज़ाहिर है वो तो अपने कायद के लिए आप आए हैं, कायद के लिए तो ऐसे ही है। आप लोगों का जज्बा देख के यहाँ पे मैं खुद भी हैरान हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी, सर्दी हो, गर्मी हो, बारिश हो, तूफ़ान हो, कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के लिए हमने अगर हमारी जान की भी ज़रूरत होगी तो वो भी हम देंगे इस मुल्क के लिए, इसलिए कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ इस मुल्क के लिए ज़रूरी है, वो सबसे बड़ी हमारी मजबूरी है। अब इंशाल्लाह सुना है कि नवाज शरीफ साहब भी पाकिस्तान जल्द वापस आ रहे हैं। बेशक आपने ठीक फरमाया, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इंशाल्लाह अगले 1 महीने के अंदर अंदर आ रहे हैं। ये आज का जो प्रोग्राम हो रहा है और दीगर पाकिस्तान में भी हर डिस्ट्रिक्ट में जो प्रोग्राम हो रहे हैं, ये बिल्कुल मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को वेलकम करने के लिए हम अपने वर्कर को एक्टिव कर रहे हैं। आप इंशाल्लाह जब मियाँ नवाज शरीफ साहब आएँ, अगर लाहौर आएँ या इस्लामाबाद में आते हैं, तो आप उनका भरपूर इस्तकबाल करेंगे, आप खुद भी जाएंगे? इंशाल्लाह मैं खुद भी जाऊंगा, मेरे तमाम साथी जाएंगे, मेरी पूरी टीम जाएगी। बिलखुसूस यूनियन कौंसिल बीरन गली ने हर दौर में हमेशा उन्होंने जो है ना, अगर मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब कराची जेल में भी थे ना, मैं उस वक्त भी वहाँ पर MPO के तहत जो है ना 3 महीने नज़रबंद रहा हूँ ना, और हमने हर दौर में जो है ना, हर दौर में कुर्बानी दी है। जब से तहरीक निजात चल रही थी ना, उस 1993 से लेकर आज दिन तक जो है ना, हम सीसा पलाई दीवार की तरह जो है ना खड़े। मियाँ शाह आपको आप गिरफ्तार हुए हैं तो मियाँ साहब के लिए तो नहीं हुए, देखें मियाँ साहब के आप लोगों पे, हज़ारे के लोगों पे एहसान भी हैं। बेशक आपने बिल्कुल ये ठीक कहा है। मैं कहता हूँ कि हज़ारा डिवीज़न पर जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के एहसान है, अफसोस से कहना पड़ता है ना कि हज़ारा के लोगों ने बड़े वफादार थे। हज़ारा मुस्लिम लीग का गढ़ था ना। आज मौजूदा दौर में हज़ारा के अवाम को सोचना पड़ेगा, तारीख पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि मौजूदा जो नौजवान है ना, वो तारीख से वाकिफ नहीं है। मैं नौजवानों से दरख्वास्त करूँगा कि आप तारीख का मुताला करें, पाकिस्तान का मुताला करें। शुक्रिया जी सर, आप क्या कहना चाह रहे हैं जी कल के हवाले से? आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का सन 1993 को देखें, सन 1996 को देखें, ये हज़ारा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का गढ़ था, है और इंशाल्लाह रहेगा। कल जो वर्कर कन्वेंशन है, इंशाल्लाह ताला इसमें तमाम लोग बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और इंशाल्लाह ताला ये प्रोग्राम एक तारीखी प्रोग्राम होगा और ये हम साबित करेंगे इंशाल्लाह ताला। जिंदाबाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जिंदाबाद आजी मोहब्बत अवान, जिंदाबाद आजी मोहब्बत अवान, जिंदाबाद आजी मोहब्बत अवान, जिंदाबाद जुल्फकार जवेद अब्बासी, जिंदाबाद जुल्फकार जवेद अब्बासी, जिंदाबाद मलक शौकत, जिंदाबाद मलक शौकत, जिंदाबाद मलक मंसूर, जिंदाबाद तैमूर जान, जिंदाबाद सारे वर्कर, जिंदाबाद अफीब, जिंदाबाद सोशल मीडिया टीम, जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी सर, कल के ये फंक्शन के बारे में आप क्या कहना चाह रहे हैं जी? कल के फंक्शन के हवाले से इंशाल्लाह मैं कहता हूँ बहुत बेहतरीन वर्कर कन्वेंशन होगा और बड़ी जोश व खरोश के साथ। तो इस वक्त भी लोग यहाँ मौजूद हैं और इंशाल्लाह कल बहुत जोश व खरोश
کہ یہ ورکر کنونشن کامیاب ہوگا. ہم نے اپنے تمام ورکر صاحبان کو بالخصوص یونین کونسل نگری بالا کے لوگوں کو میں نے واضح طور پہ پیغام دے دیا ہے. کل جوش و خروش کے ساتھ وہ اس میں ورکر کنونشن میں شرکت کریں گے اور انشاءاللہ بہت اچھا ورکر کنونشن ہوگا. جی آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کل کے حوالے سے؟ کل کے حوالے سے انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ بہت بڑا اچھا ورکر کنونشن ہوگا اور انشاءاللہ مخالفین کے منہ پر ایک بہت بڑا تماچا بھی ہوگا. ماشاءاللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت پنڈال میں. رات کے 8 بج رہے ہیں. ماشاءاللہ آپ کارکنان کو کیا کہیں گے؟ کیسے انشاءاللہ صبح 10 بجے آ جانا ہے, صبح 10 بجے باہر. جی سر السلام علیکم. جی آئی صاحب کل کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ جی کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انشاءاللہ ہمارا جو ہے کل کا پروگرام جو ہے بہت اچھا پروگرام ہوگا اور ہم انشاءاللہ بھرپور تیاری بھی ہے اور سارے عوام میں بڑا جذبہ ہے کہ انشاءاللہ کل کا پروگرام جو اچھا سے اچھا ہو اور انشاءاللہ باقاعدہ تاریخی پروگرام ہوگا. اور یہ جو لوگ جو دشمن نسل جو ہے جو بار بار جو ہے وہ پوچھتے جا رہے ہیں, ان کو شرم آنی چاہیے. ان کو ان کا کیا مسئلہ ہے, ان کی کیا تکلیف ہے؟ کنونشن مسلم لیگ کی ان کے پیٹ میں کیوں مرور پڑ رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے. اچھا میاں صاحب سنا ہے جی بہت جلد پاکستان آ رہے ہیں, تو آپ نے انشاءاللہ ان کے استقبال کے لیے جانا ہے. آپ نے انشاءاللہ ہم ضرور جائیں گے, سب بات جائیں گے ان کا استقبال کریں گے. لاہور اگر ہے ان کی فلائٹ ہوتی ہے لاہور جائیں گے, پاکستان کے کسی کونے میں بھی آپ کو آپ جائیں گے انشاءاللہ پوری اپنی ٹیم کے ساتھ جائیں گے. انشاءاللہ پوری ٹیم کے ساتھ جائیں گے. ماشاءاللہ یہ دیکھیں بزرگوں کا جذبہ. ماشاءاللہ عوام یہ یوتھ ونگ کے ہمارے ساتھ نوجوان موجود ہیں. ماشاءاللہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر کیا حال ہے آپ کا؟ میری بات سنیں عمر بھائی, ورکروں کو میسج دیں, ایسا میسج دیں کہ صبح انشاءاللہ آپ کے ساتھ 50 100 200 بندہ نکلنا چاہیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ میران بھائی آپ نے کہا ہے کہ ورکر انشاءاللہ بڑے جوش و خروش سے اپنے اس پروگرام میں شرکت کریں گے انشاءاللہ العزیز. یہ بس اس پر اقدام کی کمی تھی کہ جہاں ورکر اکٹھے ہوں. الحمدللہ یہ ایک پروگرام بہت پہلے ہونا چاہیے تھا لیکن یہ اب ہو رہا ہے. لیکن شکر الحمدللہ انشاءاللہ آپ کو ایک بہترین پروگرام ورکر کنونشن ایبٹ آباد کا تاریخی پروگرام آپ کو دیکھنے کو ملے گا انشاءاللہ اور لوگ خوب انجوائے کریں گے. جی جی یہ ابھی کرسیاں خالی ہیں. جی جی آپ کو پتہ ہے کہ کچھ ایسے عناصر ہوتے ہیں خالی کرسیوں کی تصویریں کھینچیں گے اور صبح اپلوڈ کریں گے. ان کے حوالے سے 2-4 باتیں لازمی. دیکھیں جی سازی جو بھی ہے کے لیے وہ کرتی نہیں, میری بات سنیں. دیکھیں جس کی جتنی سوچ ہوتی ہے وہ اتنا ہی کام کرتا ہے, ٹھیک ہے. باقی صبح سب کو پتہ چل جائے گا کرسی خالی ہے یا کرسیاں بھری ہوئی ہیں, تو باقی ہم اس سے زیادہ اور ان کو یہی پیغام دیں گے خدا را یہ پارٹی کا پروگرام ہے, اس پارٹی کے پروگرام میں آئے اور اس پارٹی کے پروگرام کو کامیاب کریں بجائے اس کے کہ آپ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچیں. اس سے حاصل کچھ بھی نہیں ہے, پارٹی کا نقصان ہوگا. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو آج جذبات ہے, آج رات کے 8 بج رہے ہیں, مسلم لیگ نون کے کارکنوں کے اندر اتنا جذبات ہے اور اتنے ہیں, میرے خیال میں آپ کی کل کرسیاں تو کم پڑ جائیں گی. جی دیکھیں ویسے ہم نے 4000 کرسیوں کا بندوبست کیا ہے جی, لیکن پھر بھی اگر بہت ضرورت پڑی, ظاہر ہے ورکر ہیں, ہم ورکر لوگ ہیں ہم لوگ. وہ تو دیکھیں آپ لوگوں کے جذبات سے مجھے پتہ چل رہا ہے کہ یہ آپ لوگوں کا آج 8 بج رہے ہیں, سردی کا موسم ہے, تو اس جذبات سے مجھے یہ پتہ چل رہا ہے کہ کل کی آپ کی یہ جو کرسیاں ہوگی کم ہوگی. جی ظاہر ہے یہ دیکھیں مسلم لیگ جو ہے نا یہ فارا چوک مین چوک ہے اور یہ گڑھ ہے مسلم لیگ کا, یہ گڑھ ہے. یہ آج تک مسلم لیگ یہاں سے کبھی الیکشن ہاری نہیں ہے, اس پہ پولنگ اسٹیشن بھی نہیں ہاری, ٹھیک ہے. لیکن انشاءاللہ العزیز آپ دیکھیں گے انشاءاللہ صبح پروگرام ہمارا ہے. وہ تو اگر ہاری نہیں ہے تو وہ تو ایک اچھی بات ہے, کیونکہ میاں صاحب کے بھی, نواز شریف صاحب کے بھی بہت احسان ہے ہزارے کی عوام کے اوپر. دیکھیں موٹر وے دے کے 4 چاند لگائے ہیں اور ایسے کام کیے انہوں نے. اب ماشاءاللہ گلیات کی روڈ کا کام ہو رہا ہے, ٹھڈیانی روڈ کا کام مسلم لیگ نون کروا رہی ہے. اس کے بعد کیا نام ہے, یہ جو لوڈ شیڈنگ تھی گیس کی, جو لوڈ شیڈنگ پمپوں پہ تھی, یہ پچھلے سال کے اندر 10ویں مہینے میں بند ہو گئی تھی. آج ماشاءاللہ 12واں مہینہ جا رہا ہے, تو یہ ابھی چل رہا ہے کیونکہ یہ وفاق کے انڈر آتا ہے. تو اس سے تو مجھے لگتا ہے کہ کیا نام ہے ماشاءاللہ بہت زیادہ آسان ہے لوگوں کے اوپر, غریب لوگوں کے اندر اوپر بہت آسان ہے نواز شریف صاحب کے. جی بالکل آپ نے صحیح فرمایا, کیونکہ واقعی کہ پچھلے سال آپ دیکھیں جب تقریباً گھروں کی مطلب لوگ روٹیاں پکانے کے لیے, کھانا پکانے کے لیے پریشان ہو جاتے تھے, ٹھیک ہے, کیونکہ آج کل گیس کا ماحول ہے, لوگ گیس استعمال کرتے ہیں, لکڑیوں والا ماحول نہیں تھا.
بڑی پریشانی تھی، لیکن اس دفعہ واقعی تقریباً 99% اس دفعہ لوگ گھر ہو کے پریشان نہیں ہوئے. اگر بھائی میری بات سنیں جی، رات کو ایک اور بڑے مزے کی بات ہوئی ہے، پیٹرول سستا ہو گیا ہے. جی اور یہ جو خالی دماغ والے ہیں نا، جی یہ کہہ رہے تھے سر پیٹرول کے حوالے سے سمپل سی ایک بات ہے. سوال بعد میں 4 مہینے سے مستقل پرائسیں رکھنا کوئی آسان کام نہیں تھا، اور اس کے بعد یہ 10 روپے کا ریلیف جو لوگ کہتے ہیں یہ ہے وہ ہے، ان کو پتہ ہونا چاہیے ڈوبتی معیشت کے ساتھ انہوں نے اتنا بڑا قدم اٹھایا ہے کہ 4 مہینے تک پیٹرول کی پرائس اسٹیبل تھی. یہ جھوٹے پروپیگنڈا کرنے والے لوگ ہیں، ان کی باتوں پہ جائیں گے، خود پڑھیں سمجھیں اور بات پہ لائیں. کسی کے میڈیا سیل اور جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والوں کے اسپیشلی ان کی کسی بات پہ نہ آئیں. بالکل میرے یہی گزارش ہے. سوشل میڈیا ٹیم جنرل سیکرٹری عادل خان جدون جی ماشاء اللہ. السلام علیکم جی. السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ کا؟ اللہ کا شکر. کیا نام ہے آپ ہمارے کا؟ سٹی کے میں بلا صاحب. سیکرٹری ہیں، جی، انفارمیشن آپ سیکرٹری خان ہیں صاحب ہیں سوشل جی؟ میڈیا ٹیم. سردار ہاں صاحب سردار صاحب. سردار صاحب یہ کل کے حوالے میں آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ کل انشاءاللہ بہت بڑا کنونشن ہو رہا ہے. مسلم لیگ نون اپنے بعد میں اپنا پاور شو کرے گی. وہ تو مجھے آج رات کو لگ رہا ہے، آج رات کے 8 بج رہے ہیں، اتنا سما ہے اور پورا ایبٹ آباد یہاں پہ ابھی گونجا ہوا ہے. ہر طرف ترانے بج رہے ہیں نواز شریف صاحب کے پرچم پہ جو ہے کیا نام ہے، اور اتنی پبلک ہے یہ ماشاءاللہ. تو یہ کل مجھے لگتا ہے کہ کتنی کل یہ جگہ کم پڑ جائے گی انشاءاللہ. مجھے بھی ایسے ہی لگتا ہے جی. یہ بیٹ جو فارا چوک ہے یہ انشاءاللہ بند ہو جائے گا. اتنی عوام ہے کہ ہمیں یقین ہے، اور انشاءاللہ آپ کل دیکھیں گے کہ جو یہ پروپیگنڈا چل رہا ہے کہ پروگرام ختم ہو گیا، ابھی اتنی عوام آ گئی ہے تو کل آپ سوچ لیں کہ کیا انشاءاللہ کیا سما ہوگا انشاءاللہ. چلے ٹھیک ہے جی. السلام علیکم سر. السلام علیکم جی. السلام علیکم بنارس صاحب، سیکرٹری جنرل ایبٹ آباد. بنارس صاحب کیا حال ہے آپ کا، کیسے ہیں؟ السلام علیکم جی. اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے، میں انشاءاللہ خیریت سے ہوں. آپ تمام پریس والے بھائیوں کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ وہ آج ہمیں اتنی سردی میں اور اتنی گہر رات معیاری کورنگ کر رہے ہیں. کل پاکستان مسلم لیگ نون ضلع ایبٹ آباد کے زیر اہتمام یہاں پہ ورکر کنونشن ہو رہا ہے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جوک در جوک ابھی رات کو ہی لوگوں نے قافلوں کی صورت میں آنا شروع کر دیا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم رب کریم سے انشاءاللہ تعالی رب کریم سے یہ دعا کرتے ہیں کہ کل کا یہ کنونشن کامیاب ہو اور ایبٹ آباد کے لوگ یہ میسج دیں کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہیں. سر وہ تو آج جذبہ دیکھ کے مسلم لیگ نون کے کارکنوں کا، اور مجھے آج رات کو 8 بج رہے ہیں، اتنا جذبہ ہے عوام کے اندر. تو وہ تو مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ جو آپ نے کرسیاں لگائی ہیں، یہ کرسیاں تو آپ کی کم پڑ جائیں گی سر. الحمدللہ جی. ہم نے قائدین، کیونکہ یہ ورکر کنونشن ہے اور ہماری یہ بھرپور کوشش ہے کہ ایبٹ آباد کے گلیات کے، لورا کے اور جو بھی سراؤنڈنگ ایریا ہے تمام علاقے کے ورکر آئیں. اور یہ ورکروں کو اپنا کنونشن ہے، یہ پارٹی ورکروں کی پارٹی ہے. اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جناب ذوالفقار جاوید عباسی صاحب، حاجی محبت عوان صاحب اور دیگر جتنے بھی ہمارے مرکزی قائدین ہیں. انہوں نے پاکستان مسلم لیگ نون کی اس پارٹی کو ڈرائنگ روم سے نکال کے یہاں ورکروں میں پہنچایا. آج ورکروں کا یہ جوش جو جذبہ جو ہے وہ دیدنی ہے، دیکھنے کے قابل ہے. انشاءاللہ تعالی صبح بھی ایبٹ آباد کے یہ ورکر حضرات پاکستان مسلم لیگ کے اس کنونشن کو کامیاب کر کے ایبٹ آباد کی تاریخ کو بدل دیں گے انشاءاللہ. یہ جڑے 3-4 لڑکے تھے نا، نواز شریف کے لیے عظمت کو سلام کرتے ایک آخری رہ گیا نا، گل سنو. یہ جڑے 3-4 ہونا اگے نکل آگے نکلنے چلو یار. نواز سلام آگے نکلنے چلو. اچھا جی یہ ہے دو کرو تو نکل جلنا نا آگے نکلنے